बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक आप सबको जहाँ रखे, शाद रखे, आबाद रखे, हंसते रहे, मुस्कुराते रहे। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, जैसा कि आप सबको पता है कि शाबान का महीना चल रहा है। शाबान के महीने में अल्लाह तबारक व तआला हमें एक खूबसूरत सी रात से नवाजते हैं, उसकी बरकतों को हासिल करने के नवाजते हैं। जिस रात को बोलते हैं शब बारात। शब बारात की खूबसूरत सी रात, जिस रात में अल्लाह तबारक व तआला बंदे की जिंदगियों के फैसले करते हैं। अल्लाह ताला किसकी जिंदगी को कम करते हैं, किसी की जिंदगी को ज्यादा करते हैं, किसी को औलाद अता करते हैं, किसी से औलाद ले लेते हैं, किसी की रोजी में इजाफा होता है, किसी की रोजी में कमी आती है, तो किसी के दौलत बेतहाशा मिलती है, किसी की दौलत छीन ली जाती है, किसी का रोजगार छीन लिया जाता है, किसी के रोजगार बढ़ा दिया जाता है। इसी रात में इंसान के तमाम जिंदगियों के फैसले होते हैं कि इसको क्या देना है और क्या लेना है। तो अल्लाह तबारक व तआला की इस रात के फैसले होने से पहले आपने अल्लाह तबारक व तआला से माफिया मांगनी है, अपने गुनाहों की तौबा करनी है। वो बेशक गफूर और रहीम है, रहमान है, करीम है, वो माफ करने वाला है। अपने बंदे से 70 माओ से ज्यादा मोहब्बत करता है। एक माँ की मोहब्बत का तो आप अंदाजा अपनी माँ से लगा ही सकते हैं, पर वो 70 माँ से ज्यादा आपसे मोहब्बत करता है। तो क्या वो आपको माफ नहीं करेगा? बिल्कुल भी ऐसी गलत फहमी ना रखें कि हमने इतने गुनाह किए हैं, हम इतने गुनाहगार हैं, सियाहकार हैं, हमारे ऊपर इतने गुनाह हैं, हमने क्या क्या बड़े से बड़ा गुनाह किया है, पता नहीं अल्लाह तबारक व तआला माफ करेगा या नहीं। अब माफी मांगे तो सही, गिड़गिड़ाए एक दफा उसके आगे सजदे में झुक कर उससे मांगे, उससे माफी मांगे, गिड़गिड़ाए, रोए, अल्लाह से बोले मुझसे गलती हो गई, कोताही हो गई, मैं तेरा बंदा हूँ, नादान सा बंदा हूँ, मैं गुनाह कर चुका हूँ, मुझे माफ कर दे। और आगे ना गुनाह करने की आप उससे दुआ करें, उसको पुकारें, तो वो जरूर माफ करता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि अल्लाह तबारक व तआला बड़े से बड़े गुनाह को माफ ना करे, माफ करता है। वो गफूर और रहीम है, वो 70 माओ से ज्यादा आपको मोहब्बत करने वाला है। तो जैसा कि बाबरकत महीने की बाबरकत रात से हम फायदा उठाने वाले हैं और इसी रात में एक खूबसूरत से सूरह कौसर का एक मुजर्रब सा अमल करने वाले हैं, जो आपके घर में बरकतें ही बरकतें लाने वाला है। आपके रिस्क में, आपकी दौलत में, आपके माल में, आपके घर में, आपकी औलाद में। आप अगर बेतहाशा दौलत हासिल करना चाहते हैं, बेशुमार दौलत के मालिक बनना चाहते हैं, तो इस रात से को आपने यही अमल कर लेना है। इस रात से पहले कर लें या इस रात कर लें, कोई फर्क नहीं, लेकिन आप इस अमल को इस बाबरकत महीने बाबरकत रात के बरकतें हासिल करने के लिए एक दफा करें जरूर। सूरह कौसर के बारे में तो आप सबको पता है कि सूरह कौसर की कितनी फजीलतें और बरकतें हैं, कितनी फजाइल हैं। सूरह कौसर खासकर बरकत और दौलत के हवाले से माने जाने वाली सूरह कौसर है। और खासकर वो लोग जो रोजी के लिए परेशान है, बरकत के लिए परेशान है, जिनके घर में पैसे नहीं है, फाके हैं, तंगदस्ती है, मुफलिसी है, वो लोग इस अमल को, सूरह कौसर को अपने घर में लाजमी पढ़ा करें और इस अमल को लाजमी करें और सूरह कौसर को पढ़ने की जो है वो आदत बना लें। अमल को नोट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, और अगर सब्सक्राइब करके तो नोटिफिकेशन को जो बटन है, जो बेल आइकन का जो बटन है वो नहीं प्रेस किया तो उसको भी प्रेस कर लें, और वीडियो को लाइक और कमेंट किए बगैर ना जाइए। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। तो मेरे प्यारे बहन भाई, अमल क्या है? अमल बस एक मुट्ठी चावल लेना है और एक नोट लेना है। आपने एक मुट्ठी चावल, एक नोट, 10 का नोट लेने, 20 का, 50 का, 100 का, जो आपकी जेब में नोट है वही ले लें। जरूरी नहीं 500, 1000 नहीं, आप 10 के नोट पर भी अमल कर सकते हैं। एक 10 का नोट लेना है, एक मुट्ठी कच्चे चावल लेने हैं, उनको किसी साफ बर्तन में डालकर अपने साफ जगह पर सामने रख लेना है और साफ जगह पर बैठकर पाक साफ होकर, बावजू होकर, तन्हाई में बैठकर आपने इस अमल को करना है। फिर आपने उन चावलों को और एक नोट को सामने रख लेना है। रखने के बाद आपने सबसे पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस के ऊपर दुरूद शरीफ का नजराना पेश करना है। बिस्मिल्लाह पढ़ ली।
ہر کام کرنے سے پہلے بسم اللہ تو پڑھنا ہی پڑھنا ہے. بسم اللہ پڑھنے کے بعد درود شریف پڑھنا ہے. درود شریف آپ 3 دفعہ پڑھیں، 1 دفعہ پڑھیں، 11 دفعہ پڑھیں، آپ کی مرضی ہے کہ آپ کے پاس کتنا وقت ہے، کتنا ٹائم ہے. آپ زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، ثواب اتنا ہی زیادہ ہے. اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے سورہ کوثر کو 21 دفعہ، 21 مرتبہ آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنے کے بعد آپ نے دوبارہ اتنی ہی دفعہ جو ہے وہ درود شریف پڑھ لینا ہے جتنی دفعہ آپ نے شروع میں پڑھا تھا. 3 دفعہ پڑھا تو 3 دفعہ پڑھے، 5 دفعہ پڑھا تو 5 دفعہ، 11 دفعہ پڑھا تو 11 دفعہ. وہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ نے شروع میں کتنی دفعہ درود شریف پڑھا تھا، اتنی ہی دفعہ آپ نے 21 مرتبہ جو ہے وہ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد اینڈ میں بھی اتنی ہی دفعہ درود شریف پڑھنا ہے جتنی دفعہ شروع میں پڑھا تھا. آپ کا عمل ہو گیا مکمل. آپ نے اس چاولوں کو اور نوٹ کے اوپر پھونک مار کے دم کر دینا ہے. پھونک مار کے دم کرنے کے بعد آپ نے اس نوٹ کو خرچ نہیں کرنا. جو نوٹ ہے چاہے 10 کا ہے، 20 کا ہے، جو بھی نوٹ آپ کے پاس اویلیبل ہے، آپ کی جیب میں موجود ہے، آپ نے اس نوٹ کے اوپر ہی وہ عمل کرنا ہے. اس نوٹ کو پھر آپ نے خرچ نہیں کرنا. یاد رہے خرچ نہیں کرنا. اس نوٹ کو آپ کسی ٹیپ میں یا کسی چھوٹے سے شاپر میں لپیٹ کر اپنے پرس میں رکھیں یا اپنی الماری میں رکھیں یا اس جگہ جہاں پر آپ کاروبار وغیرہ کرتے ہیں، دراز ہے یا جہاں پر آپ اپنے پیسے وغیرہ رکھتے ہیں، تجوری ہے، اس جگہ آپ نے اس نوٹ کو رکھنا ہے. اور جو چاولوں ہیں، چاولوں کی جو ایک مٹھی چاولوں پر جو ہم نے دم کیا تو ان چاولوں کو آپ نے اپنے گھر کی چھتوں پر صاف برتن میں ڈال کے رکھ دینا ہے جس سے چرند پرند آئیں اور اس کو کھائیں اور آپ کے حق میں بے شمار دعائیں کر جائیں. اگر چھت پر نہیں رکھ سکتے تو ایسی جگہ پر رکھیں گے یا ایسی جگہ پر ڈالیں کہ جہاں آپ کو یقین ہو کہ اللہ کی خوبصورت سی جو یہ بے زبان اور بغیر مخلوق سی جو یہ غیر مخلوق ہے، بے زبان سی جو مخلوق ہے، وہ آ کر کھائے گی اور آپ کے حق میں بے شمار دعا کر کے جائے گی. آپ کا جو بھی مقصد ہے، آپ کسی بھی مقصد کے لیے اس عمل کو کر سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ روزی کے حوالے سے کریں یا دولت کے حوالے سے کریں یا برکت کے حوالے سے کریں. نہیں، آپ کسی بھی مقصد کے لیے اس عمل کو کر سکتے ہیں. جو بھی آپ کا مقصد ہے آپ نے کر کے نوٹ کو اپنی جیب میں رکھ لینا ہے، چاولوں کو پرندوں کو ڈال دینا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا لازمی کرنی. عمل کے بعد دعا لازمی کرنی ہے کہ تبارک و تعالیٰ تو ہی عطا کرنے والا ہے، تو ہی دینے والا ہے. یہ ذریعے ہے، یہ پکارنے کا ذریعہ ہے، یہ وظیفے اور عمل تجھے پکارنے کا صرف ذریعہ ہے. تو عطا تو نہیں کرنا ہے، دینے والی ذات تیری ہی ہے. جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے توسل کر لیتے ہیں، توکل کر لیتے ہیں تو کوئی بھی وظیفہ، کوئی بھی عمل ضرور اثر دکھاتا ہے. یہ ہماری غلط فہمی ہوتی ہے کہ وظیفے سے یا عمل سے کیا اتنی دولت، اتنی برکت. نہیں، پکار تو ہم اس رب کو ہی رہے ہوتے نا. پکارنا تو ہم نے اس رب کو ہی ہے، دینا تو اس رب تعالیٰ نے ہی ہے. تو اس رب تعالیٰ سے ہی مانگے، توسل توکل اسی کو رکھے. بس یہ وسیلے اور ذریعہ بنیں گے اس کو پکارنے کے. امید کرتی ہوں میرے بہن بھائیوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. خود میرے بہن بھائی یہ لازمی کرے اس برکت رات سے لازمی فائدہ اٹھائیں. امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. صدقہ جاریہ سمجھ کے آپ نے شیئر بھی لازمی کرنا ہے. جس ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور کمنٹ میں آپ نے ماشاءاللہ یا سبحان اللہ شب برات کی فضیلتیں حاصل کرنے کے لیے لازمی لکھ دینا ہے. جزاک اللہ. اللہ حافظ.